अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ज़्यादा दुआ मांगने से क्या होता है? बार बार एक ही दुआ को दोहराना और एक ही दुआ अल्लाह तबारक व ताला से मांगते रहना। क्या हमें एक ही दुआ बार बार मांगते रहना चाहिए? क्या हम बार बार और ज़्यादा दुआ अल्लाह तबारक व ताला से मांगते हैं तो हमें क्या हासिल होता है? ये सारी चीज़ें आज की वीडियो में अच्छे से समझने की कोशिश करते हैं। याद रखिएगा कि दुआ ये अल्लाह तबारक व ताला से एक बंदे का अपने रब से एक गहरा ताल्लुक़ होता है, एक मजबूत ताल्लुक़ होता है, और दुआ इबादत है। और अल्लाह तबारक व ताला ने कुरान करीम के अंदर फरमाया, वक़ाल रब्बुकुम उदऊनी अस्तजिब लकुम इन्नल्लज़ीना यस्तकबिरूना अन इबादती सयदखुलूना जहन्नम दाखिरीन। और तुम्हारे रब ने फरमाया कि मुझसे दुआ मांगो, मैं तुम्हारी दुआएं कबूल करूँगा। बेशक जो लोग मेरी इबादत से तकब्बुर करते हैं वो जलील होकर जहन्नुम में दाखिल होंगे। तो अल्लाह तबारक व ताला दुआ करने वाले से, दुआ मांगने वाले से बड़ा खुश होता है, बड़ा राज़ी होता है। और अल्लाह तबारक व ताला उस बंदे की इबादतों को अपनी बारगाह में कबूल भी फरमाता है। और जो शख्स अल्लाह तबारक व ताला से दुआएं नहीं मांगता, अल्लाह तबारक व ताला से अपना मुंह मोड़ लेता है या एतमाद ख़त्म कर लेता है कि दुआ से तो कुछ होता नहीं है, हमारे मसाइल हल नहीं हो रहे, हमारी परेशानियां दूर नहीं हो रही, तो फिर हम दुआ क्यों कर मांगे? तो ये अल्लाह तबारक व ताला से नाराज़गी की अलामत है। तो जो अल्लाह से अपना मुंह मोड़ता है तो अल्लाह उससे नाराज़ हो जाता है, और जो अल्लाह से अपना ताल्लुक़ मजबूत करता है, मजबूत करना चाहता है, तो अल्लाह तबारक व ताला उसकी ज़िंदगी के मसाइल को हल कर देता है और उससे खुश हो जाता है और उससे राज़ी हो जाता है। तो याद रखिएगा कि अल्लाह तबारक व ताला ने ख़ुद कुरान करीम के अंदर फरमाया कि मुझसे मांगो, और जो मुझसे मांगेगा तो मैं उसको दे दूंगा। और जो शख्स मुझसे नहीं मांगता, तकब्बुर करता है, एराज़ करता है, रूगर्दानी करता है, तो यकीनन ऐसे तकब्बुर करने वाले लोग कल क़यामत के दिन जहन्नुम में ज़लील होकर के दाखिल होंगे। तो कितनी बड़ी अहमियत है दुआ की। तो हम बार बार दुआ मांगे, एक ही दुआ को अल्लाह तबारक व ताला से मांगते रहे, अल्लाह तबारक व ताला के सामने गिड़गिड़ाते रहे, ज़्यादा दुआ मांगते रहे। जब भी वक्त मिले, जैसे भी वक्त मिले, अल्लाह की तरफ मुतवज्जे हो जाए और फ़ौरन अल्लाह से अपना ताल्लुक़ कायम कर ले। इसी तरीके से अल्लाह तबारक व ताला ने दूसरी जगह पर कुरान करीम के अंदर फरमाया, व इदा सअलका इबादी अन्नी फ़इन्नी क़रीब उजीबु दाअवतद दाइ इदा दआनी फल्यस्तजीबू ली वलयुमिनू बि लअल्लहुम यरशुदून। और जब मेरे बंदे मेरे बारे में तुमसे पूछे तो बेशक मैं करीब हूँ, दुआ करने वाले की दुआ कबूल करता हूँ जब वो मुझसे मांगता है। बस चाहिए कि वो मेरी बात माने और मुझ पर ईमान लाए ताकि वो हिदायत पाए। यानी अल्लाह तबारक व ताला फरमा रहे हैं कि जब मेरे बंदे आपसे पूछे तो आप कह दीजिए कि मैं दुआ करने वाले की दुआ को कबूल करता हूँ, उसकी दुआ का जवाब देता हूँ, उसकी दुआ को सुनता हूँ, उसकी ज़िंदगी के परेशानियों को हल कर देता हूँ। अम्मन युजीबुल मुस्तर्र इदा दआहू, कि कौन है कि जो मुझसे दुआ मांगे और उसकी दुआ को कबूल की जाए। तो वही एक अल्लाह है जो दुआ करने वाले की, पुकारने वाले की पुकार को सुनता है। लेकिन हम फौरी तौर पर रिजल्ट चाहते हैं, हम चाहते हैं कि फौरी तौर पर हमें हमारा नतीजा मिल जाए, हमारी मांगी दुआएं हमें मिल जाए। तो ये तो अल्लाह तबारक व ताला अपनी मसलहत के पेश नज़र अपने बंदों की ज़रूरियात को पूरा करता है, अपने बंदों की जो मांगी गई जो दुआएं है वो उन्हें अता कर देता है। लेकिन कभी कभार मसलहत के नज़र अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उस दुआ का अज्र सवाब लिख देता है, आइंदा के लिए महफूज कर लेता है। या फिर अल्लाह तबारक व ताला उस दुआ को जो उसने आज मांगा है और मांग रहा है, मांगता जा रहा है, रोज़ाना मांगता है, हर वक्त अल्लाह से मांगता रहता है, तो कुछ सालों के बाद, चंद महीनों के बाद अल्लाह तबारक व ताला वो चीज़ उसे अता कर देता है। तो हमें कभी अल्लाह से ना उम्मीद नहीं होना है, अल्लाह से कभी हमें दूर नहीं होना है, दुआएं मांगते रहना है, अल्लाह के करीब होते जाना है और अल्लाह से अपने एक ताल्लुक़ को मजबूत कायम कर लेना है। इसी तरीके से जो शख्स दुआएं करता है और अल्लाह तबारक व ताला से मांगता है, तो अल्लाह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस ताल्लुक़ से फरमाया कि दुआ को इबादत का मग़ज़ करार दिया। यानी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ को इबादत का मग़ज़ फरमाया कि अद्दुआ हुवल इबादा, कि दुआ एक इबादत है। इसी तरीके से
रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है کہ دعا مانگنے سے اللہ تبارک و تعالیٰ سے، اسی طریقے سے رسولullah صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حدیث کا مفہوم ہے کہ جب بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے اپنے ہاتھ اٹھاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو اس بات سے شرم آتی ہے کہ اس کو خالی ہاتھ واپس لوٹائے، یعنی اللہ رب العزت اس کی جھولی بھر دیتا ہے، اس کو خالی ہاتھ نہیں لوٹاتا۔ تو یہ اللہ کا اصول ہے، اللہ کی کریمی ہے، اللہ کی رحیمی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ رحم و کرم کا معاملہ فرماتا ہے اپنے سے دعا مانگنے والے بندے پر۔ تو ہم کیوں کر اللہ سے دور ہوئے، ہم کیوں کر اللہ سے روٹھے، ہم کیوں کر اللہ سے دور جائے؟ جب ہم اللہ سے قریب آئیں گے تو اللہ ہماری زندگی کے حالات کو بدل دے گا، مسائل کو بدل دے گا، اپنا تعلق اللہ سے مضبوط ہو جائے گا۔ اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ سے زیادہ دعا مانگنے سے روحانی سکون ملتا ہے اور دلی سکون ملتا ہے، ذہنی اور دماغی سکون ملتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا مانگنے سے، بار بار دعا مانگنے سے اور زیادہ دعا مانگنے سے قبولیت کے امکان زیادہ بڑھ جاتے ہیں۔ یعنی جو بندہ اللہ کے سامنے گڑ گڑاتا ہے، روتا ہے، اپنی عاجزی پیش کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے جھکتا ہے، اللہ کے حمد و ثنا بیان کرتا ہے، اپنی عاجزی، اپنی کمزوری کا اظہار کرتا ہے، اپنے گناہوں کی معافی طلب کرتا ہے اور اپنی جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے جھک جاتا ہے، تو یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ کثرت دعا کی برکت سے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے آسانیاں پیدا کر دیتا ہے۔ دعا تقدیر کو بدل دیتی ہے۔ تو جو بندہ دعائیں کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی زندگی کے حالات کو ضرور بدل دے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کثرت دعا کی برکت سے بلا سے محفوظ فرما لیتا ہے۔ اسی طریقے سے دعا کرنا یہ عبادت ہے تو اس کو ثواب بھی ملتا ہے۔ تو میرا عزیزو، ہمیں اپنی زندگی کے اندر کچھ دعاؤں کا اہتمام خاص طور سے کرتے رہنا چاہیے، جیسے استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ۔ یہ وہ دعا ہے کہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ سے توبہ بھی ہے، استغفار بھی ہے، اور اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی تعریف بھی ہے، اللہ کی توحید بھی ہے، اور اللہ کے اسم کے اندر شان کو بھی بیان کیا گیا ہے کہ استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ دعائیں مانگتے رہنا، کثرت سے پڑھتے رہنا، گناہوں کی معافی ہے، اللہ کی شان اور قدرت کو بیان کرنا ہے، زندگی کے مسائل کا حل ہونا ہے۔ اسی طریقے سے ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، کہ ہمارے رب ہمیں دنیا میں بھلائی عطا فرما، آخرت میں بھی بھلائی عطا فرما، اور ہمیں دوزخ کے عذاب سے بچا۔ یہ وہ دعا ہے کہ جس کے اندر دنیا اور آخرت کی تمام بھلائیاں، تمام طرح کے آسانیاں، سہولتیں اللہ تبارک و تعالیٰ سے جو مانگتا ہے اسے عطا کر دیتا ہے۔ تو اس دعا کو کثرت سے پڑھتے رہے۔ اسی طریقے سے رب اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب، اے میرے رب مجھے اور میرے والدین کو اور تمام مومنین کو اس دن معاف فرما جب حساب قائم ہوگا، یعنی جب حساب و کتاب ہوگا، حساب قائم ہوگا، اس وقت یعنی اے اللہ ہمیں معاف فرما دیجئے، ہمارے والدین کو معاف فرما دیجئے، مومنین کو معاف فرما دیجئے۔ اور یہ وہ دعا ہے کہ جو بندہ اس دعا کو کثرت سے پڑھنا شروع کر دے گا اور کثرت سے مانگنا شروع کر دے گا اللہ سے، تو اللہ اس کو مستجاب الدعوات بنا دیں گے انشاءاللہ، یعنی جو مانگے گا اللہ اسے عطا کر دے گا۔ تو یہ کچھ باتیں میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں جو دعا کے تعلق سے تھیں کہ کثرت دعا سے ہمیں کیا ملتا ہے، کثرت دعا سے کیا ہوتا ہے، زیادہ دعا مانگنے سے کیا ہوتا ہے۔ تو ہمیں اللہ سے دعا مانگتے رہنا چاہیے، ایسا نہیں کہ ہم زیادہ کسی ایک چیز کو طلب کر رہے ہو تو ہمیں چھوڑ دینا چاہیے، نہیں مل رہی ہے، نہیں میرا عزیزو، ہمیں تو اللہ سے اپنے تعلق کو مضبوط کرنا ہے۔ تو اس ویڈیو کو لازمی طور پر شیئر کیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔